बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, अगर सऊदी अरब, यमन, फ़लस्तीन और इसराइल के तनाज़े के दरपर्दा ताकतों पर नज़र डालें तो हमें यहाँ भी सेहूनी रेशा दवानियों का जाल दिखाई देता है। एक वक्त था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि बताओ इस वक्त मूसा कहाँ है। यहूदी ने जायचा खींचा और जवाब दिया कि इस वक्त मूसा हमारे दरमियान मौजूद है। आज की ये वीडियो इस सुपर ब्लड मून खूनी चांद ग्रहण के बारे में है। दूसरी जानिब आज की इस वीडियो में हम आपको कोशिश करेंगे कि सुपर फ्लावर ब्लड मून की तस्वीरी झलकियां दिखाते हुए आपको ये भी बताएं कि ग्रहण होता क्या है, इसकी कितनी अक़साम है। लेकिन ये बात बहुत ज़रूरी है कि आपको खूनी चांदों की नमूद के बारे में बताया जाए जिसका इंतज़ार सेहूनी यानी यहूदियत 5 सदियों से कर रहे हैं। साल रवां के आगाज़ में ही माहिरीन फ़ल्कियात ने पेश गोई की थी कि आसमान पर सुर्ख चांद ग्रहण का आगाज़ होगा इसी साल में। साथ ही कॉरपोरेट आलमी मीडिया में नजूम के माहिरीन के बयानात भी आने लगे थे। उनका कहना था कि इस तरह का ग्रहण उस वक्त वकूअ पज़ीर होता है जब ज़मीन, सूरज और मरीख एक ही कितार में आ जाते हैं। इस तरतीब के नतीजे में चांद का रंग खून की तरह सुर्ख हो जाता है। बाज़ लोग इस तरह की खूनी रंगत वाले चांद के नज़ारे को दुनिया के खात्मे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़हूर की निशानी करार देते हैं। लेकिन ऐसे ग्रहण के बाद जब चांद सुर्ख हो जाता है तो अहले यहूद इसको दुनिया की बादशाहत हासिल होने की सुनहरी नवीद करार देते हैं। खूनी चांद ग्रहण मुकम्मल चांद ग्रहण को कहा जाता है। अमरीकी खलाई इदारे नासा ने भी इससे पहले ब्लड मून के बारे में तस्दीक की है कि ये चांद वक्फे से 4 मरतबा नमूदार होंगे। इसके साथ ही दुनिया भर में यहूदी बादशाहत की बहस को बहुत ही गैर महसूस तरीके से छेड़ दिया गया, जिसमें अब बतदरीज गर्मी लाई जा रही है। पहली बार 15 अप्रैल को 2015 में और दूसरी बार 8 अक्टूबर को खूनी चांद का नज़ारा आसमान पर देखा गया था। अप्रैल में ये मुनफरिद नज़ारा 1 हफ्ते तक देखा गया था और ये मंजर उस वक्त तक कायम रहा जब तक मरीख और ज़मीन के दरमियान फासला 9 करोड़ 20 लाख मील न हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 5 सदियों के दौरान ऐसे खूनी चांद ग्रहण 3 बार वक़ूअ पज़ीर हो चुके हैं। यहूदियों की मुक़द्दस किताब तालमूद में लिखा है कि जब ऐसा चांद ग्रहण लगता है तो वो बनी इसराइल के लिए बुरा शगुन होता है। दुनिया पर तलवार का साया पड़ जाता है, मगर ये हमारी फतह की निशानी भी है। यहूदी बज़ाहिर इल्म नजूम पर यकीन नहीं रखते, लेकिन 2000 साल से वो सुर्ख चांद ग्रहण का मुतालिया कर रहे हैं। वो सूरज और चांद ग्रहणों के दौरान कुराइट्स की तब्दीलियों का मुशाहिदा और मुतालिया अपनी मुक़द्दस किताबों की रोशनी में ज़रूर करते हैं। इस मकसद के लिए बाकायदा एक सेल भी काम किया गया है जिसके मुताबिक माजी में जब भी खूनी चांद ग्रहण एक तरतीब से ज़ाहिर हुए तो बनी इसराइल पर हमेशा आफत आई, मगर उनके अकीदे के मुताबिक इस आफत में उनकी यकीनी फतह भी किसी न किसी सूरत में पोशीदा रही और तारीख़ में ऐसा मुतअद्दिद बार हो चुका है। पहली मरतबा 1492-93 में जब स्पेन को मलका इज़ाबेला और फर्डिनेंड ने फतह किया तो यहूदियों और ईसाइयों मुसलमानों पर उस्ताद पड़ी और उन्हें जबरन ईसाई बनाया गया। जो नहीं हुए उन्हें बहुत बड़े पैमाने पर तहते किया गया और ग़ुलाम बनाया गया। यहूदियों को ख़ास तौर पर हफ्ते के दिन कारोबार करने और सूअर खाने पर मजबूर किया गया। दूसरी बार 4 खूनी चांद ग्रहणों की सीरीज़ 1949 और 50 में शुरू हुई तो इसराइल की रियासत कायम हुई और डेविड बिन गोरियान की हुकूमत बनी, मगर अरब ममालिक ने मिलकर इसराइल पर हमला किया। तीसरी मरतबा 1967-68 में 4 सुर्ख चांद चढ़े तो अरब इसराइल जंग छिड़ गई। इस जंग में इसराइल की मदद अमेरिका ने की और यूं 2000 साल बाद बैतुल मक़दस यरूशलेम पर यहूदियों का कब्ज़ा हो गया। गुज़श्ता कई साल से 4 खूनी चांद की सीरीज़ का इंतज़ार वाले अब फिर उम्मीद हैं कि दुनिया पर उनकी बादशाहत कायम होने वाली है। यूं सुर्ख चांदों के हवाले से यहूदियों का ख़ास अकीदा पेचीदा है और इन चांद ग्रहणों के बरसों में जहाँ उन्हीं अलमियों का सामना करना पड़ता है वहाँ वो इसे अपनी माली इस्तेकाम और इक़्तिदार के लिए बाइस बरकत भी करार देते हैं। ये इन मुहावरों के अहम मिस्दाक है जिनमें हर गम के बाद खुशी की नवीद दी जाती है। 21वीं सदी का पहला खूनी चांद ग्रहण अप्रैल 2014 में लग चुका है। इस दौरान उनका 7 रोज़ा मशहूर त्यौहार यदश जारी था और इस त्यौहार पर यहूदी अपनी मखसूस रोटी पकाते हैं और अपने माबद यानी सिनागॉग के सामने कुर्बानी भी देते हैं। अब दूसरा खूनी चांद 8 अक्टूबर 2014 को चढ़ेगा। इस दौरान यहूदियों का मशहूर मजहबी दिन स्कूट आ रहा है जिसके आखिर में यौम कपूर आने वाला है। इस त्यौहार को यहूदी मिस्र से सहराए सीना में आमद और वहाँ अपनी 40 साला दरबदरी की याद के तौर पर मनाते हैं।
یہ لائنز جو 8 اکتوبر 2014 کی آپ کو بتائی ہیں، یہ 2014 میں کہی اور لکھی گئی تھیں، لیکن 2021 کے تناظر میں دیکھا جائے تو بھی ایسا ہی ہے۔ نئے سال میں تیسرا خونی چاند اب دوبارہ سے آ چکا ہے، اور یہ یدوش کے دنوں میں پہلے بھی آ چکا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پس منظر میں عالمی منظرنامہ کیا ہوگا۔ اس پر جہاں دیگر اقوام سوچ رہی ہیں تو وہیں یہودی بھی یہ تصور کیے بیٹھے ہیں کہ اس دوران اسرائیل کے ساتھ اس جنگ کا تو آغاز ہو چکا ہے اور اس کے آخر میں فتح اسرائیل کی ہوگی، لیکن دوسری جانب مسلمانان فلسطین کو یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ یہ جنگ مسلمان جیتیں گے۔ اس وقت جہاں اسرائیل بھر کے معبدوں میں دعاؤں اور دیوار گریہ پر روایتی گریے کا سلسلہ جاری ہے، وہیں دوسری جانب ان کے زیر سایہ کام کرنے والے عالمی میڈیا اس سارے عمل کو ٹریجڈی اینڈ دین ٹرائمف کے نام سے یاد کر رہے ہیں، یعنی پہلے اندوہ پھر کامیابی۔ اور اس تناظر میں اب موجودہ صورتحال کو دیکھا جائے تو اب موجودہ تناظر میں کامیابی نہیں ہے بلکہ اندوہ ہی اندوہ نظر آ رہا ہے۔ پہلے دبے دبے لفظوں میں جب میڈیا نے اس یہودی فلسفے کے تحت بات شروع کی کہ اب امریکہ اس قابل نہیں رہا کہ دنیا میں امن قائم رکھ سکے، لہٰذا اسرائیل کو اب خود آگے بڑھ کر دنیا سے دہشت گردی ختم کرنا ہوگی، تو اس پر امریکہ اسرائیل سے وقتی طور پر ناراض بھی ہوا تھا، مگر اب یہ سمجھنے میں زیادہ دشواری نہیں ہوتی کہ اسرائیل نے 2014 سے بہت پہلے ہی غزہ کی پٹی میں فلسطینیوں پر جو وحشیانہ حملے شروع کیے تھے وہ کس لیے اور کیوں تھے۔ کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کارروائی مسلمانوں کی بچی کھچی حمیت کو آزمانے کا ٹیسٹ کیس تھا، لیکن اس میں اس وقت مسلمان پاس ہوئے تھے اور اب بھی مسلمان پاس ہی ہوئے ہیں۔ اس ٹیسٹ کیس میں ان کو بہار عرب کے منظرنامے سے جو کامیابی ملی تھی وہ اسے بھی رواں سال کے پہلے خونی چاند سے تعبیر کر رہے ہیں۔ پاکستان اور 4 خونی چاندوں کے بارے میں یہ بات بہت زور پکڑ چکی ہے۔ آج یہ بات ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کے ایٹمی دھماکوں کے بعد سے اہل یہود کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، اس لیے کہنا بے جانا ہوگا کہ بہار عرب سے داعش تک کی صورتحال کے بعد ان کا اصل ہدف پاکستان کے وہ ایٹمی اثاثے ہیں جن کا ذکر اوباما وار میں کیا جا چکا ہے کہ کس طرح سال 2014-15 کے دوران پاکستان کو ان ایٹمی اثاثوں سے محروم کرنے کی سازش کی گئی۔ اب اسرائیلی اور امریکی میڈیا میں ان آنے والے دنوں کے بارے میں جو بھی عجیب و غریب پیش گوئیاں کی جا رہی ہیں، ان کے پیچھے کارفرما عوامل کو فوری طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اس بات کو جاننا اور سمجھنا ہوگا کہ یہودیوں کا بنیادی اور چوتھا منصوبہ کیا ہے۔ اگر ہم اسلام اور مغرب کے ایک ایسے خاص نمبر کو پڑھ لیں جو مولانا مودودی صاحب نے لکھا ہے، ان کا مضمون ہے جس کا مطلب یہ ہے، جس کا عنوان یہ ہے کہ یہودیوں کا چوتھا منصوبہ، اس کے چند اقتباس پڑھ لیں تو ان خدشات کی تفہیم ممکن ہے جو بھی ذہنوں میں اٹھتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ اب در حقیقت جس چیز سے دنیا اسلام کو خطرہ درپیش ہے وہ یہودیوں کا چوتھا اور آخری منصوبہ ہے، جس کے لیے وہ 2000 سال سے بے تاب ہیں اور جس کی خاطر وہ 90 سال سے باقاعدہ ایک اسکیم کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ اس منصوبے کے اہم ترین اجزاء 2 ہیں۔ ایک یہ کہ مسجد اقصیٰ اور قبہ صخرہ کو گرا کر ہیکل سلیمانی پھر سے تعمیر کی جائے، کیونکہ اس کی تعمیر ان دونوں مقامات مقدسہ کو ڈھائے بغیر ممکن نہیں۔ دوسرا یہ کہ اس پورے علاقے پر قبضہ کیا جائے جسے اسرائیل اپنی میراث سمجھتا ہے۔ منصوبے کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ میراث کے تصور کے تحت پورے ملک فلسطین پر قبضہ کیا جائے۔ میراث کا ملک کیا ہے؟ اسرائیل کی پارلیمنٹ کے سامنے یہ الفاظ لکھے ہیں کہ اسرائیل تیری سرحدیں نیل سے فرات تک ہیں۔ اس منصوبے کی جو تفصیل صہیونی تحریک کے شائع کردہ نقشے میں دی گئی ہے، اس کی روح سے اسرائیل جن علاقوں پر قبضہ کرنا چاہتا ہے ان میں دریائے نیل تک مصر، اردن، شام، لبنان کا سارا علاقہ، عراق کا ایک بڑا حصہ، ترکی کا جنوبی علاقہ اور جگر تھام کر سنیے مدینہ منورہ تک حجاز کا پورا بالائی علاقہ بھی شامل ہے۔ مولانا مزید لکھتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ اس وقت تک محفوظ نہیں ہو سکتی جب تک بیت المقدس یہودیوں کے قبضے میں ہے، اور خود بیت المقدس کا علاقہ بھی محفوظ نہیں ہو سکتا جب تک فلسطین پر یہودی قابض ہیں۔ اس لیے اصل مسئلہ فلسطین کو یہودیوں کے غاصبانہ تسلط سے آزاد کرانے کا ہے۔